अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, केबी न्यूज़ की मॉर्निंग खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877440। CLP लीडर भट्टी विक्रमार्का ने किसानों से धान की खरीदी के लिए TRS हुकूमत के फैसले को किसानों की कामयाबी से तामीर किया है। उन्होंने ये कहा है कि कांग्रेस पार्टी के मुसलसल एहतजाज और आवामी पदयात्रा के नतीजे में हुकूमत धान की खरीदी पर मजबूर हो रही। भट्टी विक्रमार्का ने अपने अवामी पदयात्रा के 19वें दिन मुधिरा असम्बली हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की थी और 20वें दिन नारायण पेट का और दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की। उन्होंने रात को कोलाकोटा गांव में शब बसरी की और नारायणपुरम, चन्ना बरवा पल्ली, ब्राह्मीना पल्ली और दीगर मौजूआत में पदयात्रा करते हुए अवाम से मुलाकात की। शदीद गर्मी और धूप की शिद्दत के बावजूद जगह जगह अवाम ने वालहाना इस्तकबाल किया। इस मौके पर खिताब करते हुए भट्टी विक्रमार्का ने धान की खरीदी के फैसले में ताखिर पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि 30% धान को नुकसान पहुंचा। उन्होंने कहा कि बरखी शरहों में इजाफा करते हुए गरीब और मुतवस्सित तबकात को निशाना बनाया गया। तेलंगाना कांग्रेस के एक आला सतह वफ्द ने गवर्नर तमिलिसाई सुंदरराजन से राजभवन में मुलाकात की और किसानों को दरपेश मसाइल के अलावा जियो 111 की मनसूखी और दीगर मुतनाज़र फैसलों पर नुमाइंदगी की। सदर प्रदेश कांग्रेस रेवंत रेड्डी की क़ियादत में गवर्नर से मुलाकात करने वाले वफ्द में स्टार कैंपेनर कोमिट्रेड्डी वेंकट रेड्डी, कन्वेनर पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी मोहम्मद अली शब्बीर, सदनशीन तशरी कमेटी मधु यशकी गौर, डॉक्टर जय गीता रेड्डी, वी हनुमंतराव, M कोदंडा रेड्डी, जग्गा रेड्डी, अंजन कुमार यादव, पूनम प्रभाकर, अनिल कुमार यादव, रेणुका चौधरी, डॉक्टर श्रवण और दीगर कायदीन शामिल थे। रेवंत रेड्डी ने गवर्नर को रियासत में धान की अदम खरीदी के नतीजे में किसानों को होने वाली दुश्वारियों से भी वाकिफ करवाया। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से शहर हैदराबाद और उसके इतराफ के सीढ़ियों वाले कुओं की बहाली के काम के हिस्से के तौर पर एक और सीढ़ियों वाले कुएं की बहाली का काम किया गया है। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने चोटुप्पल इलाके के लिंगोजीगुड़म में वाक़ ऐसी ही एक सीढ़ियों वाले कुएं को बहाल किया। इस कुएं में कई बरसों से कचरा डाला जा रहा था। इसमें कीचड़ और जंगली पौधे उग गए थे, जिनको साफ करते हुए इस कुएं को इसकी असली हालत में वापस लाया गया और इसको नई जिंदगी दी गई। तेलंगाना के महकमे शहरी तरक्की के स्पेशल चीफ सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने इस खसूस में ट्वीट करते हुए ये इत्तला दी। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि इस कुएं की बहाली पर बेहतर एहसास हो रहा। उन्होंने इस ट्वीट में वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वोबल्तीनस मुनस्क KT रामाराव को भी टैग किया। साथ ही उन्होंने इस कुएं की पहले और इसको बहाल करने के बाद की तस्वीर भी पोस्ट की है। तेलंगाना की हुक्मरान जमात TRS की रुकन क़ानूनसाज़ कौंसिल की कविता ने कहा है कि तेलंगाना मुल्क की तकरीबन 40% धान की पैदावार करता है और तकरीबन 61 लाख किसान धान की गैर मामूली पैदावार करते हैं। मरकजी हुकूमत का यह फर्ज है कि वो रियासत की मदद करे और मरकज से मदद हर रियासत का हक है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि ये बात वाज़ेह हो गई है कि BJP हुकूमत मुखालिफ किसान है। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि TRS की अवाम दोस्त हुकूमत है। जिस तरह रियासत तेलंगाना में किसानों के लिए चीफ मिनिस्टर ने मिसाली स्कीमात का निफाज अमल में लाया है, इसकी नजीर मुल्क की दीगर रियासतों में नहीं मिलती। यही वजह है कि रियासत तेलंगाना में धान की पैदावार सबसे ज्यादा होती है। उन्होंने मजीद बताया कि मुल्क में सबसे ज्यादा 40% धान तेलंगाना में पैदा होती है, इसलिए हमारी रियासत को हिंदुस्तान के चावल का मरकज कहा जाता है। फिल्मों में विलन का किरदार अदा करने वाले सोनू सूद असल जिंदगी में हीरो हैं। उन्होंने कोरोना बहरान और उसके बाद लोगों की किसी भी मुश्किल और शक्ल में कई एक मुकामात पर मदद की है, जिसकी खबरें आए दिन मंजर-ए-आम पर आते रहते हैं। चंद जरूरतमंद सोनू सूद से मदद तलब करते हैं, चंद लोग मजाहिया अंदाज में मदद तलब करते हैं। जरूरतमंदों की मदद करने के साथ सोनू सूद मजाहिया मदद तलब करने वालों को भी फनी अंदाज में जवाब देते हैं। इस तरह का एक जवाब काफी हाईलाइट हो गया। एक शख्स ने सोनू
سود کو ٹویٹ کرتے ہوئے اپیل کی کہ بھائی آپ ہر کسی کی مدد کر رہے، پلیز میری بھی مدد کر دو، میری بیوی میرا زیادہ تر خون چوس لے رہی، کیا اس کا کوئی علاج ہے؟ اگر ہے تو براہ کرم میری مدد کریں، ایک بیوی کے ظلم کا شکار کی حیثیت سے مدد طلب کر رہا ہوں۔ جس کا جواب دیتے ہوئے سونو سود نے کہا کہ یہ ہر بیوی کا پیدائشی حق ہے، بھائی تم بھی میری طرح اسی خون سے بلڈ بینک کا آغاز کر دو۔ ایک فنی ایموجی شیئر کرتے ہوئے جواب دیا، جس کی کئی لوگ تعریف کرتے ہوئے زبردست جواب دینے کے کامنٹس کر رہے۔ کرناٹک میں شدید گرج چمک اور بارش نے پٹور جاترا میں اسٹالوں اور سامان کو نقصان پہنچایا۔ یہ وہی مندر ہے جہاں تہوار ہو رہا اور جہاں پر مسلمانوں کو اسٹال لگانے اور کاروبار کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ కరెంట్ ఫోన్ చేయి پاکستان میں پہلی بار ڈیزل کی قیمت 200 روپے فی لیٹر سے تجاوز کر گئی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافے اور قیمتوں میں تیزی سے کمی کے باعث پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ڈیزل کی قیمت 200 روپے فی لیٹر سے تجاوز کر گئی۔ امریکی ڈالر کے مقابلے روپے ایکسپریس ٹریبیون نے بتایا ہے۔ حکام نے بتایا کہ 16 اپریل سے شروع ہونے والے موجودہ مہینے کے دوسرے پندرورے میں نئی بننے والی پاکستان کی حکومت کو یا تو ڈیزل کی قیمت میں 60 روپے 54 پیسے فی لیٹر اضافہ کرنا ہوگا یا موجودہ قیمت کو برقرار رکھنے کے لیے سبسڈی میں اضافہ کرنا ہوگا۔ اگر قیادت قیمت بڑھانے کا انتخاب کرتی ہے تو فی لیٹر ڈیزل کی قیمت 204 روپے 69 پیسے تک پہنچ جائے گی۔ اس سے قبل سابق وزیر اعظم عمران خان نے بجٹ 2022-23 کے اعلان تک پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 10 روپے فی لیٹر کمی اور قیمتیں منجمد کرنے کا اعلان کیا تھا۔ امریکہ نے نئے پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد کے ساتھ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ذرائع نے نشاندہی کی کہ نئی حکومت نازک صورتحال سے دوچار ہوگی اور عوامی حمایت حاصل کرنے کے لیے قیمتوں میں اضافہ نہ کرنے کا انتخاب کر سکتی ہے۔ حکام نے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف PTI کی سابقہ حکومت نے مارچ کے وسط سے پیٹرولیم کی قیمتوں برقرار رکھی تھی، جس کی وجہ سے اپریل کے پہلے 15 دن تک پیٹرولیم مصنوعات کے سبسڈی بل میں 30 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ ماوا میڈیکل پچھلے 30 سالوں سے ہزاروں کسٹمرز کا اعتماد لیے آپ کے لیے لائے ہیں ماوا جویلرز۔ دبئی، ٹرکی، کویت، اٹالین، سنگاپوری، مدراسی اور سعودی کی پیور جیولری، جدید اور دلکش فینسی ڈیزائنز کی فینسی جیولری آپ آرڈر پر بھی بنوا سکتے ہیں۔ 0% ویسٹیج، 5% میکنگ چارجز، 916 KDM کی ہال مارک جیولری۔ ماوا جویلرز، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ پہناوا ہی ہر کسی کی الگ پہچان ہوتی ہے۔ الگ پہچان کے لیے نورانی لباس لے کر آئے ہیں۔ کرتا پاجامہ، پٹھانی سوٹس، صدری، شیروانی، عربی توپ، بچے، بڑے اور 0 سائز کی سب سے بڑی رینج مناسب ترین قیمتوں پر۔ شادی بیاہ ہو کہ عید تہوار، دولہا ہو کہ باراتی، کپڑوں کی معیاری اور انتہائی سستے انتخاب کا مرکز۔ اعتماد سے ہی تو بنتا ہے مضبوط رشتہ۔ یوں ہی آپ نے اعتماد کیا برسا برس ہم پر۔ نورانی لباس لاکھوں مطمئن کسٹمرز کو اعلیٰ ترین کلوتھنگ فراہم کراتے آ رہے ہیں۔ ہر طرح کی سلائی کے لیے بااعتماد نام، ہر کسی کا پسندیدہ شو روم۔ نورانی لباس، a complete main store، ٹولی چوکی، آصف نگر، پوڈیم مال، ملک پیٹ اینڈ اورنگ آباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔ اسی کے ساتھ KBN نیوز کا مارننگ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔